आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, आज जो दिलचस्प वीडियो हम आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं वो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के एक मोजिज़े पर मबनी है। ये मोजिज़ा क्या था और किसके साथ हुआ और कैसे हुआ, इस सब की तफसील जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक देखें। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन, दैबल ख़िज़ाई इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के ज़माने के मशहूर शायर थे। वही शायर कि जिसके बारे में ये बात मशहूर है कि वो हरीम इमामत व विलायत और ख़ानदान पैगंबर के दिफा के लिए एक लकड़ी की लठ अपने कांधे पर उठाए फिरता था। अब आप दैबल की ज़बानी ही उनके कुछ हालात सुने। दैबल कहते हैं, मैं दैबल इश्क़े इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम में दीवानावार घूमता था कि कहीं किसी जगह उनका दीदार हो जाए। यहाँ तक कि मुझे ये तौफीक हासिल हो गई कि मैंने शहर मर्व में इमाम के मुबारक हाथों को चूम लिया। ये बात कोई नहीं जानता है कि जब मैं इमाम की खिदमत में पहुंचा तो किस हाल में था। बहरहाल मैंने अर्ज़ किया, ए फर्जंद रसूल, मैंने एक कसीदा आप और आपके ख़ानदान की मज़लूमियत में कहा है और कसम खाई है कि आपसे पहले वो कसीदा किसी को नहीं सुनाऊंगा। आका ने इजाज़त दी और मैंने कसीदा पढ़ना शुरू कर दिया। नाजरीन, कसीदा बहुत मुफस्सिल है। इस मुख्तसर से मज़मून में आपको वो मुकम्मल बयान नहीं किया जा सकता। फ़कत इसके कुछ अशआर आपकी खिदमत में हम पेश करेंगे। मुकम्मल कसीदा अगर आप पढ़ना चाहें तो शेख सुद्दूक की किताब उयून अखबारुर रज़ा में उसे मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। दैबल ने जो कसीदा पढ़ा वो कुछ यूँ था। वो घिराने जहाँ वही और कुरान का नुज़ूल होता था, खराब और जंगल की तरह लावारिस हो गए हैं। उसके मुकाबिल में वो घर आबाद हो गए हैं कि जिनसे शराब पीने वालों के नाच गाने की आवाज़ें आती हैं। मैं देख रहा हूँ कि उनका माल दूसरों के दरमियान तकसीम हो गया है और उनके हाथ खाली हो गए हैं। मैं जब कसीदा पढ़ते हुए इस मकाम पर पहुंचा तो मैंने देखा कि इमाम की आंखों से आंसू बहने लगे और आपने फरमाया, हाँ दैबल, तुम ठीक कह रहे हो। जब मेरे अशआर तमाम हो गए तो इमाम अलैहिस्सलाम अपनी जगह से उठे और सहन से हुजरे की तरफ रवाना हुए। मैं भी उठा ताकि वापस पलट जाऊं और इमाम को ज्यादा जहमत न दूं, लेकिन इमाम ने मुझे मुखातिब किया और फरमाया, दैबिल जरा ठहरो, मुझे तुमसे कुछ काम है। मैं रुक गया और अभी कुछ देर न गुजरी थी कि इमाम अलैहिस्सलाम का एक गुलाम सोने के सिक्कों की भरी हुई थैली लेकर आया और उसे मेरे हाथों में रख दिया। मैंने पूछा, ये क्या है? खादिम ने कहा, ये सोने के 100 रिजवी दीनार हैं। नाजरीन, ये सिक्का वो था जो मामून अब्बासी ने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की वलीअहदी के मौके पर जारी करवाया था। गुलाम ने कहा कि ये तुम्हारे कसीदे का इनाम है। आका ने इसे तुम्हारे लिए भेजा है और फरमाया है कि इन पैसों को खुद पर खर्च कर लेना। ये देखकर मैं बेखुद हो गया और टूटे फूटे अल्फाज से कहा, खुदा की कसम, मैं पैसों के लिए नहीं आया था और मैंने ये कसीदा लालच में नहीं कहा है। ये कहते हुए मैंने सोने के सिक्कों की थैली वापस कर दी और उसकी जगह किसी ऐसी चीज की दरखास्त की जो मानवी अहमियत रखती हो, और मैंने कहा, आका से कहिए कि अगर मुमकिन हो तो इन 100 दीनार के बदले अपना एक ऐसा लिबास मुझे अता फरमा दें जो उन्होंने पहना हो, ताकि मैं उससे बरकत हासिल कर सकूं। खादिम मेरी ये दरखास्त लेकर अंदर चला गया। उसको गए कुछ देर न हुई थी कि वो एक हाथ में इमाम का सब्ज रंग का जुब्बा और दूसरे हाथ में सोने के सिक्कों की वही थैली लिए हुए वापस पलटा और कहा, आका ने ये लिबास तुम्हारे लिए भेजा है और फरमाया है कि पैसों की ये थैली भी तुम रख लो, तुम्हें इसकी जरूरत पेश आएगी। चारों नाचार मैंने पैसों को कबूल कर लिया और एक काफिले के साथ मर्व से रवाना हुआ। जब हम कोहान यानी हिरात और मर्व के दरमियान एक शहर में पहुंचे तो मुसल्ला राहजनों ने हमारे काफिले पर हमला किया और तमाम माल, घोड़े, इमाम का दिया हुआ जुब्बा और वो 100 दीनार सब कुछ जबरदस्ती हमसे छीन लिया और हमारे हाथ पैर बांधकर हमें जमीन पर डाल दिया। हमारी हालत बुरी थी, चूंकि एक तरफ तो डर, खौफ और दहशत थी और दूसरी तरफ वो हमारा सब कुछ लूट चुके थे। अब हमें यह भी मालूम न था कि ये हमें जिंदा छोड़ेंगे या नहीं। उनमें से एक चोर जो मेरे घोड़े पर सवार हो गया था,
مال کثیر حاصل کرنے کی بنا پر بہت خوش تھا۔ وہ مال جمع کرتے کرتے آہستہ آہستہ کچھ اشعار پڑھ رہا تھا۔ میں نے کان لگائے تو سنا کہ وہ یہ بیت پڑھ رہا تھا: میں دیکھ رہا ہوں کہ ان بے سہارا لوگوں کا مال غیروں میں تقسیم ہو رہا ہے اور ان کے ہاتھ ان کے اموال سے خالی ہو گئے ہیں۔ یہ بات میرے لیے بہت دلچسپ تھی کہ جس چور نے میرا سامان لوٹا ہے وہ مجھے پہچانے بغیر میرے ہی اشعار میرے ہی سامنے پڑھ رہا ہے۔ میں نے چور کی طرف رخ کر کے کہا: معلوم ہوتا ہے تم شاعری کا شوق بھی رکھتے ہو۔ چور نے کہا: ہاں، ہم تو ایسے ہی ہیں، شاعروں کی لطافت بھی رکھتے ہیں اور غارت گروں کی دہشت بھی۔ دیبل نے کہا: جب تم ان اشعار کو اتنا دوست رکھتے ہو تو بتاؤ ان اشعار کا شاعر کون ہے؟ کیا تم اسے پہچانتے ہو؟ چور نے کہا: یقیناً میں اس کو پہچانتا ہوں، وہ قبیلہ خزاع کا ایک آدمی ہے اور اس کا نام دیبل ہے، اور اس نے یہ اشعار امام رضا علیہ السلام کی شان میں کہے ہیں۔ ٹھیک ہے کہ ہم چور ہیں، لیکن کچھ بھی ہو، امام رضا علیہ السلام کو تو دوست رکھتے ہیں۔ ان کا معاملہ ہارون اور مامون جیسے غاصب و ستمگر سے بالکل جدا ہے، وہ فرشتوں سے بھی زیادہ پاک اور دوستی کے لائق ہیں۔ دیبل کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ یہی وقت ہے کہ میں اپنی پہچان ان سے کروا دوں، لہٰذا میں نے کہا کہ تم کہتے ہو کہ تم دیبل کو پہچانتے ہو، اگر اس کو اس مجمع میں دیکھو گے تو کیا پہچان لو گے؟ چور نے کہا: میں انہیں نام سے پہچانتا ہوں، چہرے سے نہیں۔ دیبل نے پھر کہا: کیا تم مجھے پہچانتے ہو؟ چور نے کہا: میں تمہیں کیسے پہچان سکتا ہوں؟ میں تو بس اتنا جانتا ہوں کہ تم چوروں کے لیے چربی کا ایک لوتھڑا ہو۔ دیبل نے کہا: میں ہی دیبل خزائی ہوں، وہی دیبل کہ جس نے امام رضا علیہ السلام کی شان میں یہ اشعار کہے ہیں جو تم پڑھ رہے ہو۔ جب اس نے میری زبان سے میرا نام سنا تو بے اطمینانی اور تعجب کے ساتھ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا: ارے، کیا یہ ممکن ہے کہ تم سچ بول رہے ہو؟ خدا کرے کہ تم نے سچ نہ بولا ہو، کیونکہ اگر تم نے سچ کہا ہوگا تو ہماری آج کی زحمت بیکار ہو جائے گی، اور اگر تم نے جھوٹ کہا ہوگا تو آج تم اپنی جان کھو بیٹھو گے، لہٰذا جب تک میں واپس آؤں تم یہیں پر ٹھہرو۔ یہ کہہ کر چور اپنے سردار کی طرف دوڑا۔ سردار ایک ٹیلے پر نماز پڑھ رہا تھا۔ اسے نماز پڑھنے کی حالت میں دیکھنا میرے لیے بہت عجیب تھا۔ میں نے خود سے کہا: دیبل اگر یہ نماز پڑھتا ہے تو پھر چوری کیوں کرتا ہے؟ ابھی زیادہ وقت نہ گزرا تھا کہ چور اور ان کا سردار میرے پاس آئے۔ سردار کچھ دیر تک مجھے گھور گھور کر دیکھتا رہا، پھر پوچھا: کیا واقعی تم دیبل خزائی ہو جس نے یہ مشہور قصیدہ امام علیہ السلام کی شان میں کہا ہے؟ دیبل نے کہا: خدا کی قسم، میں وہی دیبل خزائی ہوں۔ سردار نے کہا: اگر تم سچ کہتے ہو تو اس قصیدے کو اول سے آخر تک بغیر دیکھے پڑھو۔ اس وقت تک تمام چور میرے اطراف میں جمع ہو گئے تھے۔ میں نے اپنے قصیدے کو اول سے آخر تک پڑھنا شروع کیا۔ جب میرا قصیدہ ختم ہوا تو میں نے دیکھا کہ رہزنوں کی آنکھوں سے آنسو نکل کر زمین پر گر رہے ہیں اور زمین کو گیلا کر رہے ہیں۔ تمام جنگل پر سکوت چھا گیا تھا، اور اب قافلے والوں میں اضطراب اور پریشانی کے اثرات باقی نہیں تھے۔ چوروں کے سردار نے آنسوؤں کو آستین سے صاف کرتے ہوئے اپنے لوگوں کی طرف رخ کر کے کہا: تمام کاروان والوں کے ہاتھ اور پیر کھول دو، ان کا سامان واپس کرو اور کسی محفوظ جگہ تک ان کے ساتھ جاؤ۔ ایک چور نے اعتراض کیا اور کہا: سردار، لیکن یہ بہترین مال ہے جو کئی مہینوں کے بعد ہمیں حاصل ہوا ہے، یہ مال ہم انہیں کس طرح واپس کر سکتے ہیں؟ سردار نے اس کو ڈانٹتے ہوئے کہا کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو، یہ لوگ امام رضا علیہ السلام کی جانب سے آئے ہیں۔ بہرحال ہمیں رہزنوں سے رہائی ملی، اور جب یہ لوگ ان سے دور ہو رہے تھے تو سردار ہمیں سفر کی ہدایات دینے کے ساتھ ساتھ ہم سے معذرت بھی کر رہا تھا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور یقیناً آپ ہماری ویڈیوز کے لنک اپنے قریبی حلقوں میں ضرور شیئر کر رہے ہوں گے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو ہماری درخواست ہے کہ ہمارے ویڈیوز کے لنکس اپنے قریبی حلقوں میں شیئر کر کے محمد و آل محمد علیہ السلام کی تعلیمات کی ترویج میں حصے دار بنیے، اور ہمیں شکریہ کا موقع عنایت فرمائیے۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بہت خیال رکھیے، اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیے۔ السلام علیکم۔